रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, सारा इनाम कत्ल केस में कुछ नई चीज़ें आई हैं और कुछ ऐसे इंकशाफात हुए हैं जिससे इस केस की डायरेक्शन जो है वो किसी और तरफ भी जा सकती है। अच्छा जी, फर्ज़ रिपोर्ट को इंतज़ार था और अब वो रिपोर्ट आ गई है। उसमें ये बात कंफर्म हो गई है कि सारा इनाम को जो है वो जहर दिया गया था। उसकी मौत की वजह वो डंबल नहीं थे बल्कि वो जहर था जो उसके जिस्म में चला गया था। अब ये बड़ी हैरान कुन बात है। और आपको एक और भयानक चीज़ इस फॉरेंसिक रिपोर्ट में मिलेगी, वो ये कि इसके मरने का टाइम सुबह का नहीं है। सारा इनाम को जिस टाइम मारा गया है, जिस टाइम उसकी डेथ हुई है, वो हुई है जी 1 बजे से लेकर 2:30 बजे के दौरान उसकी डेथ हुई है। अब सोचने वाली बात है, 1 से 1:30 बजे के करीब, 2:30 बजे के करीब जब मौत होती है तो ये इतला सुबह क्यों दी गई, ये इतला सुबह क्यों दी गई। और इस शातिर कातिर की बहुत सारी ऐसी चीज़ें कि ये कत्ल जो था ये एकदम से नहीं किया गया कि भाई आपने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें हो रही थी या लड़ाई हो रही थी, फिर नशा भी किया हुआ। हमारे पे जैसे इब्तदाई चीज़ बताई जा रही थी कि नशा था और ये था वो था, गुस्से में आके जो है वो कत्ल कर दिया। ऐसा नहीं था, प्री प्लान कत्ल है। पूरी कत्ल की तैयारी थी, कत्ल किया गया। और कत्ल क्यों किया गया, ये बड़ा सवाल अहम है और ये हम नहीं देंगे इसका जवाब, ये पुलिस को देना पड़ेगा। ये इस छानबीन में अभी तक इतनी, आपको मैं बता दूं, हमारे पाकिस्तान के पुलिस की कारकर्दगी, चाहे वो सिंध की हो, चाहे पंजाब की हो, चाहे वो इस्लामाबाद की हो, आप यकीन करें कि पुलिस ने आज तक कभी अपना किरदार किसी भी केस में अहम नहीं किया। अभी तक वो शाहनवाज से ये नहीं उगलवा सके कि भाई उसने मारा क्यों था, रीज़न क्या था। अगर आपकी लड़ाई हुई थी तो किस बात पर हुई थी, गुस्सा है तो किस बात पे होता। आप जो बेवकूफ़ बन के पागल बनने की एक्टिंग हो रही है, ये एक अलग चीज़ निकल कर आई है। अच्छा जी, अब यहाँ पर बात है कि 1:30 से 2:30 बजे के करीब कत्ल होता है। कत्ल होने के बाद जो है इसको पहले जहर दिया जाता है। जहर देने के बाद जो है वो ये लड़खड़ाती है, कोशिश करती है, फ़ोन की तरफ जाने की कोशिश करती है, चीखने की कोशिश करती है। जब इसको घबराहट का एहसास होता है तब इसके सर पे डंबल मारे जाते हैं, इसको बेदर्दी से इसका चेहरा, इसके हाथ पाँव को तोड़ दिया जाता है। फिर उसके बाद सुबह के टाइम, ये रात की नहीं, सुबह के टाइम इसको टब में डाल के पानी खोला जाता है। जब ये फ़ोन कर चुका था उसके बाद ये अपने फादर को बोलता है कि मेरे पीछे टर्मिनेटर लग गया है, मुझे ये हो रहा है। जैसे मेजिद अपने आप को जहनी मरीज़ साबित करने की कोशिश कर रहा था, ये ख़तरनाक अय्याश इंसान। अब यहाँ पर देखिए, कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ पहले भी रिपोर्ट की थी और आज मैं बड़े फ़ख्र से कह रही हूँ कि मेरी ये रिपोर्ट दुरुस्त साबित हुई। मैंने आपसे उस दिन भी कहा था कि ये सारा इनाम इससे तलाक़ का मुतालबा कर रही थी, इसके साथ रहना नहीं चाहती थी। वो शुरू से, उसको जब दुबई में तमाम चीज़ों का इल्म हुआ तो वो कहने वाली बातों ने लोगों ने कहा कि गाड़ी ली हुई थी, यहाँ क्यों आई शाहनवाज़ के पास। देखिए, इसका एक ही मुतालबा था कि वो ये सारी चीज़ें एक्सेप्ट करे। जो धोखा दिया, जो गलत बयानियाँ की, जो चीज़ें पैसे एड़े गए, इससे जो जिस तरह का जहनी अजियत इसको दिया गया, सारा इनाम की कोशिश थी कि शाहनवाज़ अपने मुँह से कहे। ये आई थी जनाब यहाँ पर अपनी गाड़ी की चाबियाँ लेने, ये आई थी इसकी कुछ रकम जो थी वो शाहनवाज़ के पास थी वो लेने, और कोई एक ऐसी खुफिया बात है जो अभी तक मंजर आम पर नहीं आई और वो आनी है। ये मैं आपको बता दूं, ये कत्ल ऐसे ही नहीं किया गया, ये एक भयानक चीज़ है। नहीं मालूम सारा के इल्म में ऐसी कौन सी बात आई थी, क्योंकि अगर तलाक़ देनी होती तो जैसे पिछली 2 बीवियों को इससे तलाक़ दे देते, इसको भी तलाक़ दे देता, निकाल देता। मगर इसकी एक और हरकत कि इसने जिस तरह से प्री प्लान इसको कत्ल किया, इसने 22 तारीख के दिन में अपने घर के सीसीटीवी कैमरे उतरवा दिए। ये बात भी मैं आपको बता चुकी थी कि सीसीटीवी कैमरे ना मौजूद नहीं हो सकता, ऐसा हो नहीं सकता इतने बड़े फार्म हाउस में आपका कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं हो। कैमरे तमाम के तमाम रिमूव करवाए गए। 22 तारीख को, 23 की रात को इसका कत्ल हुआ, यानी कि 22 के दिन इसको मालूम था कि सारा इनाम जो है वो आज आने वाली है और वो आके कुछ चीज़ों के बारे में सवाल करेगी, कुछ चीज़ों के बारे में जवाब तलबी होगी, और इसलिए वहाँ से सीसीटीवी कैमरे रिमूव किए गए। तमाम नौकरों को छुट्टी दे दी गई सिवाय माली के। उस घर का माली उस वक्त वहाँ मौजूद था, बाकी तमाम लोगों को छुट्टी कर दी गई थी। बड़ी हैरतनाक चीज़ है कि इस सब चीज़ों के बावजूद शाहनवाज़ की वालदा खामोश थी। वो ये नहीं पूछ रही थी कि नौकर चाकर कहाँ गए। ज़ाहिर नाश्ता बनाने भी वो खुद किचन में आई, तो आप इससे आप अपना मेंटली एक नॉर्मल इंसान भी ये चीज़ सोच सकता है कि घर का खानसामा, घर के चौकीदार, घर के अंदर अगर आपके इतने सारे नौकर चाकर हो तो आपको एक आदत होती है, आपकी कोशिश होती है कि आप नौकर चाकर के बगैर अपना एक लम्हा भी ना गुजार सके, आप हर चीज़ उनसे कह के अपने कमरे तक मंगवा लें। यहाँ पर खानसामे को क्यों छुट्टी की गई बेटा, आपने गार्ड को क्यों छुट्टी कर दी, आपने चौकीदार को क्यों छुट्टी की, आपने ड्राइवर्स को क्यों छुट्टी की, घर में काम करने वाली मुलाजमाओं को क्यों छुट्टी दी, ये सवाल माँ ने नहीं पूछा। हत्ता कि किचन में भी खुद आके नाश्ता बना रही हैं। ये वो तमाम कड़ियाँ अगर आप इसको जोड़ें सॉरी,
تو آپ کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں۔ یہاں پر شاہنواز کی والدہ کا بھی بہت اہم کردار ہے، جو اپنا منہ بند کر کے بیٹھی ہوئی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں کمرہ بہت دور نہیں تھا۔ انہوں نے کہا میرے کمرے سے بہت بڑا فاصلہ تھا۔ گھر اتنا ویران، اتنا بیابان، جس کے اندر اگر ایک پن بھی گرے گی تو اس کی بھی آواز گونجے گی۔ آپ کو میں پہلے بھی دکھا چکی ہوں ان کے گھر کی فوٹیج۔ ایسا ویران بیابان سا ان کا گھر تھا جس کے اندر نوکر چاکر بھی نہیں تھے، تو وہ کا عالم ہے۔ مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، گھر کے اندر ایک گلاس بھی گرے گا تو مجھے اس کی آواز آئے گی، یہ لازمی بات ہے۔ یہاں پہ شاہنواز کی والدہ نے پتہ نہیں کون سا نشہ کیا تھا، کون سا دوائی کھا کے وہ سوئی تھی کہ ان کے علم میں نہیں آیا کہ گھر میں اتنی چیزیں ہو گئی، یا ایک اور چیز ہو سکتی ہے۔ دیکھیں ہمیں کسی کو بھی بے گناہ کو اس میں نہیں گھسیٹنا، ایک اور چیز ہو سکتی ہے زہر کے ملی، ہو سکتا ہے زہر کی وجہ سے وہ چیخی نہ ہو، وہ بے ہوش ہو گئی ہو، اس کے سینس کام نہیں کر رہے ہوں، آواز بند ہو گئی ہو، اس لیے چیخنے کی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد اس نے اس کو ڈمبل بھی مارے، اس کو قتل کیا گیا۔ یہاں پر شاہنواز کی والدہ کو ہم ایک سیف سائڈ دے دیتے ہیں کہ ہاں ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ اب جو رپورٹ ہے اس میں زہر کی وہ کنفرم ہو گئی ہے، تو یہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ زہر کی وجہ سے اس پہ مدہوشی طاری ہو گئی ہوگی، اس سے آواز نہیں نکلی ہوگی بند کمرے میں سے۔ چلے جی شاہنواز کی والدہ کو سائڈ کرتے ہیں، مگر وہ یہ تو پوچھ سکتی تھی کہ سی سی ٹی وی کیمرے کیوں ریموو کیے جا رہے ہیں، یہ ملازماؤں کو کیوں چھٹی دی جا رہی ہے، پھر رات میں جب ان کی بہو گھر پر آتی ہے تب بھی ان کا ماتھا نہیں ٹھنکا کہ بہو آئی ہوئی ہے، کیوں آئی ہے، کس موڈ کے ساتھ آئی ہے۔ بہت سے سوالوں نے جنم دیا، اور اس کے سوالوں کے جواب انشاءاللہ پولیس ہی دے گی، ہم صرف اس پہ بات کر سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جی اس بات پر کہ شاہنواز نے قتل کیوں کیا۔ آخر سارہ انعام کے پاس ایسی کون سی بات تھی، وہ ایسے کون سے سوال پوچھ رہی تھی، یا وہ کون سی دھمکی دے رہی تھی کہ میں پولیس کے پاس جا کے ساری چیزیں بتا دوں گی۔ یہ وہ سوال ہے جس نے اس کیس کو بڑا الجھا دیا ہے، کیونکہ ان کے بیچ میں کسی ایک ایسی چیز کے اوپر تکرار تھی جس کا ڈر تھا شاہنواز کو کہ سارہ انعام یہ باتیں باہر جا کر بتا دے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ شاہنواز اور اس کا خاندان بڑی بری طرح پھنس جائے گا۔ نہیں علم، میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کیا ہوئی، کیونکہ یہ بات یا تو شاہنواز بتا سکتا ہے یا وہ مرحومہ جو اب جنت نصیب ہو گئی ہیں، اب وہ تو بتا نہیں سکتی، تو اب یہ رہ گیا شاہنواز، اور وہی بتائے گا کہ اس نے سارہ کا قتل کیوں کیا۔ نہ تو وہ نشے کی حالت میں تھا، نہ تو وہ اس پہ کوئی ذہنی مریض تھا، اس نے پورا پری پلاننگ کے تحت اس کو قتل کیا۔ اس نے دوپہر سے پلاننگ کر لی تھی کہ مجھے کس طرح سے کیمرے ریموو کرنے، مجھے کس طرح سے ڈمبل مار کے اس کو قتل کرنا ہے، پھر اس کو ٹپ میں لے جا کے پانی میں ڈبونا ہے، اور 9 بجے فون کر کے اپنے ماں باپ کو اطلاع دینی ہے۔ بڑا شاطر قاتل ہے یہ، اور اس نے اس لڑکی کا قتل بلا وجہ نہیں کیا، لڑائی جھگڑے میں بھی نہیں کیا، کوئی بات ہے جو ابھی میڈیا سے چھپی ہوئی ہے، اور یہ ایک تہلکہ خیز چیز ہوگی جو سامنے آئے گی، اور یہ شاید پورے کیس کو اوپر سے نیچے تک پٹک دے۔ مگر وہی کہ پوچھے گا کون۔ یہاں پولیس اس وقت شاہنواز کو بچانے کے موڈ میں فل ٹائم پروٹوکول چل رہا ہے، اور فل ٹائم اس کو بچانے کے لیے اس کیس کے اندر ایسی ایسی چیزوں کو چھپایا جا رہا ہے صحیح طریقے سے، ورنہ یہ کیس 2 دن میں حل ہو جاتا اگر شاہنواز کی صحیح طریقے سے پٹائی کریں۔ یہاں تو پولیس کے ہاتھ میں پتھر بھی دے دیا جائے تو وہ بھی دوسرے دن بولنے لگتا ہے، یہ تو بندہ بشر ہے اور کوئی عادی مجرم بھی نہیں ہے۔ یہاں تو بڑے بڑے عادی مجرموں سے 2 دن میں پولیس مار مار کے سب کچھ اگلوا لیتی ہے۔ بڑی حیرتناک چیزیں ہیں، پولیس کا رویہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، شاہنواز کو بچایا جا رہا ہے۔ وہ سوال اب بڑی زور سے جنم لے رہا ہے کہ آخر سارہ انعام کو قتل ہی کیوں کیا گیا، ایسی کون سا راز تھا؟ 2 شادیوں والا، اور اگر طلاق لینے آئی تھی، نہیں رہنا چاہتی تھی تو وہ طلاق دے دیتا، نکال دیتا، اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ مگر یہاں رات 12 بجے ماں کو ٹیکسٹ کرنا کہ مجھے رخصتی کی بات کریں، سارہ انعام طلاق کی بات کر رہی، اور ان کے بیچ میں کوئی ایسی خفیہ بات ہوئی ہے جس نے سارہ انعام کا قتل کیا۔ انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں وہ بھی پتہ چل جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔